ਮੇਲੇ ਨੂੰ ਚੱਲੀਏ ਮੱਲਾ ਕੱਢ ਕੁੜਤੇ ਦੇ ਵੱਟ ਵੇ ਚੱਲ ਮੇਲੇ ਨੂੰ ਚੱਲੀਏ ਆ ਲੈ ਫੜ ਕੁੰਜੀਆਂ ਤੇ ਸਾਂਭ ਲੈ ਤਿਜੋਰੀ अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबका। मैं ठीक हूँ और दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको भी अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और हर दुख तकलीफ़ परेशानी और आजमाइश से दूर रखे। तो ये जी संडे का दिन है और हम लोग गए थे रेसकोर्स पार्क, वहाँ पे लगी हुई थी फ्लावर एग्ज़िबिशन। तो लाहौरियों को तो सबको पता ही है कि एग्ज़िबिशन लगी हुई है और मेरे ख्याल से लाहौर ये तो घूम भी आए होंगे फिर भी आए होंगे। तो ये संडे का दिन था और मेरे ख्याल से लास्ट डे था और बहुत ज़्यादा रश था। आप देख सकते हैं कि इतना हजूम था, इतनी बहुत क्राउड था, लेकिन अरेंजमेंट्स बहुत अच्छी की हुई थी, फ्लावर्स बहुत ज़्यादा थे। लेकिन बात वही है कि लोग बहुत ज़्यादा थे, क्राउड बहुत था और जो है बहुत ही ज़बरदस्त जो है फ्लावर एग्ज़िबिशन लगी हुई थी। लेकिन लोगों के ज़्यादा होने की वजह से उस तरह से एक जो व्यू था वो बन नहीं पा रहा था, लेकिन अरेंजमेंट उन्होंने बहुत अच्छी की हुई थी, बहुत ज़्यादा अच्छी अरेंजमेंट थी और काफ़ी लोग आए हुए थे, बहुत ज़्यादा थे। मैं कहती हूँ जितनी जगह थी उसके हिसाब से डबल ट्रिपल लोग थे जो यहाँ पे आए हुए थे। और वो बार बार हालांकि अनाउंसमेंट भी कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा एक ही जगह पर मत खड़े रहें, बल्कि मूव होते जाएं, जो देख रहे हैं वो आगे चलते जाएं। ये देखें कितने खूबसूरत उन्होंने फ्लावर से ही पीकॉक बनाए हुए थे। हाँ जी, और ये सारी जो अरेंजमेंट है ये फ्रेश फ्लावर्स की भी थी और अंदर ड्राई की भी उन्होंने की हुई थी अरेंजमेंट। लेकिन ज़्यादातर जो अरेंजमेंट थी वो फ्रेश फ्लावर्स से ही की हुई थी, बहुत ही खूबसूरत था। और जैसे मैं आपको बता रही थी कि बार बार अंदर अनाउंसमेंट हो रही थी कि एक ही जगह पर जो है वो रश ना लगाएं बल्कि चलते जाएं। लेकिन आपको पता है कि ऐसी जगह और सेल्फ़ी पॉइंट ना उस चीज़ को बनाया जाए तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और लोग एक ही जगह पर खड़े होकर सेल्फ़ीज़ बना रहे थे और यानी कि बहुत एक तरह से देखा जाए तो मिस मैनेजमेंट थी अवाम की तरफ से, लोगों की तरफ से था। हालांकि जो इंतज़ामिया थी उन्होंने तो बहुत जो है अरेंजमेंट किया हुआ था, बार बार अनाउंसमेंट भी हो रही थी और कहीं कहीं जो है बच्चे भी मिसप्लेस हो रहे थे, उनके हवाले से भी अनाउंसमेंट हो रही थी। ये देखें कितने खूबसूरत फ्लावर्स थे। लेकिन वही बात है, अगर थोड़ा सा लोगों के हवाले से मैं कहूँगी कि थोड़ा सा वो मैनेज करके चलते तो ऐसा ना होता। ये देखिए हमारे मुल्क का सबसे लाली परचम भी ये भी फ्लावर्स से ही अरेंजमेंट की गई थी और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। लोग खड़े होकर सेल्फीज़ बना रहे थे, तस्वीरें बना रहे थे। मैं कहती हूँ देखें ज़रूर, इंजॉय करें चीज़ को, लेकिन उस चीज़ को ख़राब भी मत करें और ऐसा इस तरीके से सिस्टम करें कि आप सब जो हैं जो जितने भी लोग आए हैं चाहे ज़्यादा ही थे लेकिन थोड़ा सा अगर मैनेजमेंट का ख्याल करते तो यही जो चीज़ थी वो बहुत बेहतर तरीके से भी लोग देख सकते थे और सबको टाइम भी मिल जाता। खूबसूरती किसको अच्छी नहीं लगती। तो ये जो अरेंजमेंट थी या एग्ज़िबिशन थी या इतने दिनों की जो मेहनत थी वो हमारे लिए ही लगाई गई थी, आवाम के लिए लगाई गई थी कि आएँ और इसको एंजॉय करें। लेकिन आवाम की तरफ से बहुत ज़्यादा मिसमैनेजमेंट थी और यहाँ तक कि हालांकि वो कह भी रहे थे, बार बार अनाउंस भी कर रहे थे। ये सामने उन्होंने इतनी बड़ी स्क्रीन और स्टेज लगा हुआ था और बार बार अनाउंसमेंट हो रही थी कि बच्चों को मना करें कि फूल ना तोड़ें। लेकिन उसके बावजूद भी पेरेंट्स को मैं कहूँगी कि उनकी तरफ से बिल्कुल इस चीज़ की तवज्जो नहीं की जा रही थी। बच्चे फूल भी तोड़ रहे थे, मैंने वहाँ पे देखा कि बच्चों ने फूल तोड़े हुए थे और अनाउंसमेंट के बावजूद जो है बच्चे फूल तोड़ भी रहे थे और लेकिन पेरेंट्स उनको बिल्कुल भी मना नहीं कर रहे थे। ऐसा नहीं होना चाहिए, बच्चों को मना आप करेंगे तभी वो इस चीज़ को समझेंगे कि ये चीज़ गलत है। जब आप बच्चों को खुद ही इस चीज़ के लिए मोटिवेट करेंगे कि हाँ जी आप फूल तोड़ लो, डजेंट मैटर, इससे कोई मसला नहीं होगा, तो वो किस तरीके से जो है रूल्स को फॉलो करेंगे। रूल्स को किसने फॉलो करवाना है, वो हमने ही करवाना है और वो घर से ही आप जब तक बच्चों को नहीं समझाएंगे वो नहीं इस चीज़ को फॉलो करेंगे। तो थोड़ा सा मुझे देख के अफसोस भी हुआ कि हम लोग जो है बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, हम लोग बच्चों की कैसी तरबियत कर रहे हैं, बच्चों को क्या जो है सिखा रहे हैं।
تو اس والے سے نا مجھے دیکھ کے کچھ چیزیں وہاں پہ بہت تکلیف ہوئی کہ ہم اپنے آنے والی نسل کو ہم لوگ کیا سکھا رہے ہیں، ہم لوگ ان کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ کل کو یہی بچے جب اس سے بڑے نقصان کریں گے، اس سے بڑی غلطیاں کریں گے، تو ہم ان کو کس طریقے سے منع کر سکتے ہیں کہ جب پیرنٹس ہی اس چیز کے لیے ان کو موٹیویٹ نہیں کریں گے۔ تو میں آپ کو یہاں پہ بتاتے ہوئے مجھے بہت دکھ اور تکلیف ہو رہی ہے کہ میں نے دیکھا وہاں پہ کہ کچھ بچے واپسی پہ جب ہم لوگ واپس آ رہے تھے، باہر نکل رہے تھے، تو کچھ بچوں نے پورے گملے وہاں سے اٹھائے ہوئے تھے۔ یعنی کہ کہنے کا مقصد ہے کہ کیا یہ ایگزیبیشن اس لیے لگائی ہوئی تھی کہ آپ جاتے ہوئے گملے بھی جو ہے وہ اٹھا کے ہی گھر لے جائیں۔ اس چیز سے مجھے بہت برا لگا، مجھے اچھا نہیں لگا۔ بے شک ہماری ہی چیزیں ہیں، ہم عوام کے ہی لیے تھیں وہ سب کچھ، لیکن وہ اس لیے بھی نہیں تھی کہ وہاں سے وہ اس کو اٹھا کے ہی لے کے چلے جایا جائے۔ ہاں جی، یہ دیکھیں یہاں پہ بھی کتنی خوبصورت یہ پھولوں سے ارینجمنٹ کی ہوئی تھی کہ لیکن وہی بات ہے کہ جہاں پھول وہاں لوگ، تو لوگوں نے ہی ساری جگہ کو کور کیا ہوا تھا، اور آگے ہماری مورنیاں بیٹھی ہوئی تھیں، مور کو انہوں نے پورا جو ہے وہ آکوپائی کیا ہوا تھا اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ دیکھیں جی، یہاں پہ آگے سارا جو تھا وہ سنو فالنگ کا وہ انہوں نے لگایا ہوا تھا سسٹم، جہاں پر وہ کر رہے تھے۔ اس سے پہلے یہ یہاں پہ بھی ساری جو ہے وہ پھولوں کی بہت خوبصورت ارینجمنٹ کی تھی، اور یہ ہمارا سبز ہلالی پرچم بھی جو ہے لہرا رہا تھا۔ اور یہاں پہ بڑے ہی دگ و دو کے بعد اور رش کو چیرتے ہوئے ہم آگے نکل گئے، لیکن بہت زیادہ یہاں پہ عوام تھی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، دیکھیں کتنے ہاتھ ہیں جو سیلفیز اور موویز بنا رہے ہیں، اور ان میں ایک ہاتھ میرا بھی تھا کیونکہ مجھے بھی آپ کے لیے فوٹیج نکالنی تھی، تو میں نے بھی آگے بڑھ کے تھوڑا سا کور کرنے کی کوشش کی۔ اور یہ دیکھیں یہ کتنی دیر کی عوام کھڑی ہوئی تھی، اور یہاں پہ صرف یہ 2-3 منٹ کے لیے ہی یہ جو ہے سنو فالنگ جو ہے وہ دکھائی گئی ہے، اور عوام اس کو دیکھنے کے لیے جی بہت بےتابی سے یہاں پہ دیکھیں کس قدر ہجوم اور کس قدر رش ہے، اور کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں کس طریقے سے یہ لوگ اس چیز کو کتنا انجوائے کر رہے ہیں، اور اسی کو میں دیکھنے کے لیے بہت زیادہ رش تھا۔ تو جی یہاں پہ ہو گئی تھی شام، اور لائٹس وغیرہ انہوں نے آن کر دی تھیں، لیکن عوام کا رش ابھی بھی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، بلکہ شام جیسے جیسے ٹائم بڑھ رہا تھا رش اور زیادہ بڑھ رہا تھا، اور لوگ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ میرے خیال سے اس دن کو اویل کرنے کے لیے یہاں پہ پہنچ رہے تھے کہ ہم بس اس کو دیکھ لیں۔ اور مجھے لگتا ہے صرف لاہور سے نہیں بلکہ آؤٹ آف سٹی سے بھی لوگ جو ہیں یہاں پہ آئے ہوئے تھے ایگزیبیشن کو دیکھنے کے لیے، لیکن بات وہی ہے کہ دیکھنے سے تعلق تو رکھتی تھی، کیونکہ لاہور ہو اور لاہوریوں کا جوش اور جذبہ نظر نہ آئے یہ تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ لاہوریوں کو تو موقع چاہیے ایسی جگہوں کو جو ہے ایکسپلور کرنے کا۔
اور وہ اپنے پورے جوش و جذبے کے ساتھ یہاں پر موجود تھے. اور دیکھیں کتنی خوبصورت ارینجمنٹس اور کتنے خوبصورت فلاورز جو ہیں یہاں پر لگائے گئے تھے اور واقعی دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت منظر لگ رہا ہے لائٹنگ کے بعد, کتنا زبردست. اور بس جی یہاں سے ہم نے اب نکلنے کی کوشش کی کیونکہ رش بہت ہو چکا تھا. ہم اس رش میں سے باہر نکل آئے ہیں اور باہر نکلتے ہی یہاں پہ کوئی نیوز چینل والے اس کو کور کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے اور لوگوں سے ان کی رائے پوچھ رہے تھے. تو جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے, اللہ حافظ.